मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। ज़िंदगी के कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जो हमें तोड़ कर रख देते हैं। मुश्किलात और आजमाइशें इंसान को ऐसे घेर लेती हैं जैसे कोई रास्ता ही बाकी ना हो। दिल बेचैन, आंखें अश्कबार और रूह मायूसी में डूबी हुई। दिल पर बोझ, आंखों में आंसू और ज़हन में बेशुमार सवालात। या अल्लाह, ये आजमाइश कब ख़त्म होगी? ये गम कब दूर होगा? ये अंधेरा कब रोशनी में बदलेगा? हमारी दुआएं करते करते थक जाती हैं और ऐसा महसूस होता है जैसे कोई हमारी पुकार सुन ही नहीं रहा। लेकिन जान लो, ये सिर्फ तुम्हारे सब्र और ईमान का इम्तिहान है। आज की इस वीडियो में हम इन दो निशानियों के बारे में जानेंगे जो ये जाहिर करती हैं कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म होने वाली है और तुम्हारे दुख सुकून और राहत में बदलने वाले हैं। ये दो निशानियां तुम्हारे दिल में यकीन और सुकून पैदा करेंगी कि अल्लाह की मदद करीब है। तो मेरे साथ रहो, क्योंकि शायद ये वीडियो तुम्हारी ज़िंदगी का वो लम्हा हो जिसका तुम्हें बरसों से इंतज़ार था। याद रखो, बेशक हर मुश्किल के साथ आसानी है। सूरत शर। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जान लो कि कामयाबी सब्र के साथ है और परेशानियों के बाद कशादगी आती है और हर मुश्किल के साथ आसानी है। जामिया तिरमिज़ी। तो क्या तुम जानना चाहते हो कि वो निशानियां कौन सी हैं जो ये साबित करती हैं कि तुम्हारी आजमाइश का इख्तिताम करीब है, तुम्हारी दुआएं कबूल होने वाली हैं, तुम्हारी मेहनत और सब्र का फल तुम्हें मिलने वाला है? आइए अल्लाह के वादों और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत की रोशनी में ये राज दरियाफ़त करते हैं। आजमाइश ख़त्म होने की पहली निशानी, दिल का अल्लाह पर तवक्कुल और सुकून पाना। जब इंसान किसी शदीद आजमाइश से गुजर रहा होता है तो अक्सर दिल बेचैनी, घबराहट और मायूसी का शिकार हो जाता है। दुआएं करते हुए भी एक खला सा महसूस होता है, जैसे कोई सुनने वाला नहीं। लेकिन जब आजमाइश का अख्तिताम करीब होता है तो एक ख़ास कैफियत दिल में पैदा होती है जो अल्लाह की तरफ से सुकून और इत्मीनान की अलामत होती है। सवाल ये है कि ये सुकून क्यों और कैसे आता है? अल्लाह दिलों को सुकून और तावक्कुल इसी वक्त अता करता है जब इंसान का ईमान मजबूत होने लगे। दिल ये यकीन करने लगता है कि अल्लाह मेरे हाल से बाखबर है और इस आजमाइश के पीछे अल्लाह की रहमत पोशीदा है। ये कैफियत अल्लाह की जानिब से एक निशानी होती है कि तुम्हारा सब्र कबूल हो चुका है और आजमाइश ख़त्म होने वाली है। कुरानी दलील है। अल्लाह फरमाता है, जो लोग ईमान लाए और जिनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से इत्मीनान पाते हैं, खबरदार, अल्लाह के ज़िक्र ही से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। सूरत राद। ये आयत वाज़ेह करती है कि जब दिल अल्लाह के ज़िक्र से सुकून पाने लगे और बेचैनी की जगह एक खामोश सा इत्मीनान ले ले, तो ये इस बात का इशारा है कि आजमाइश ख़त्म होने के करीब है। ये सुकून दिल के अंदर कैसे महसूस होता है? इसके लिए कुछ ऐसे इशारे हैं, जैसे दुआ में यकीन पैदा होना। जब दुआ करते वक्त दिल गवाही देने लगे कि मेरी दुआ ज़रूर कबूल होगी, तो ये अल्लाह की तरफ से एक निशानी है कि आजमाइश का वक्त ख़त्म होने वाला है। मायूसी का खात्मा। मायूसी की जगह उम्मीद आ जाती है। इंसान को महसूस होने लगता है कि अल्लाह के वादे सच्चे हैं और वो मुझे उस आजमाइश से निकालेगा। गैर मुतवक्का सुकून। किसी वक्त अचानक दिल हल्का महसूस होता है और परेशानियों के बावजूद एक सुकून का एहसास होता है, जैसे अल्लाह की रहमत करीब है। आपको एक हकीकी मिसाल बयान करते हैं। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह, मुझे कोई नसीहत फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गम न करो, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। सूरत तौबा। ये नसीहत हमें ये याद दिलाती है कि जब दिल को अल्लाह के साथ होने का यकीन हो जाए तो आजमाइश का बोझ हल्का हो जाता है और ये एक वाज़ेह इलामत है कि तुम्हारी आजमाइश ख़त्म होने वाली है। जब दिल अल्लाह पर तवक्कुल करने लगे और सुकून का एहसास पैदा हो, तो ये इस बात की अलामत है कि अल्लाह तुम्हें इस आजमाइश से निकालने वाला है। ये दिल का सुकून अल्लाह की तरफ से एक वाज़ेह पैगाम है कि तुम्हारी मेहनत, सब्र और दुआओं का नतीजा जल्द सामने आने वाला है। अल्लाह पर यकीन रखो, क्योंकि वही बेहतरीन कारसाज है। जैसे कुरान कहता है, और अल्लाह पर भरोसा करो और अल्लाह ही कारसाज काफ़ी है। सूरत अहज़ाब। आजमाइश ख़त्म होने की दूसरी निशानी, हालात में गैर मुतवक्का आसानी का आना।
جب انسان آزمائش سے گزرتا ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہر راستہ بند ہو گیا ہے۔ دعا کرتے کرتے امید کمزور پڑنے لگتی ہے اور کوئی حل نظر نہیں آتا۔ لیکن جب آزمائش ختم ہونے کا وقت قریب آتا ہے تو اللہ ایسے حالات پیدا کرتا ہے جو غیر متوقع طور پر آسانی اور سکون لاتے ہیں۔ یہ اللہ کی رحمت کی ایک واضح نشانی ہوتی ہے کہ وہ تمہاری مشکل کو ختم کر رہا ہے۔ اللہ کی مدد کب ظاہر ہوتی ہے؟ اللہ آزمائش کے دوران انسان کو اس وقت سہولت عطا کرتا ہے جب وہ اپنی حد تک کوشش کر چکا ہو اور اللہ پر مکمل بھروسہ کر لے۔ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے مشکل سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہو۔ سورۃ طلاق۔ یہ آیت ہمیں یہ سمجھاتی ہے کہ جب اللہ کی مدد آتی ہے تو وہ ایسے طریقوں سے آتی ہے جن کا انسان نے تصور بھی نہ کیا ہو۔ غیر متوقع آسانی کی کچھ علامات یہ ہیں۔ مسائل کا حل خود بخود نکل آنا۔ جب تمہارا مسئلہ تمہاری سوچ سے باہر جا چکا ہو اور اچانک ایسا حل سامنے آ جائے جو تمہارے لیے سکون اور راحت لے آئے تو یہ آزمائش کے خاتمے کی علامت ہے۔ دعاؤں کا اثر ظاہر ہونا۔ کئی بار دعائیں کرتے وقت ایسا لگتا ہے جیسے کوئی جواب نہیں مل رہا، لیکن جب اللہ آزمائش ختم کرنے کا ارادہ فرماتا ہے تو تمہاری دعاؤں کا اثر تمہارے حالات میں ظاہر ہونے لگتا ہے۔ مثال کے طور پر، اگر مالی تنگی تھی تو اچانک رزق کا کوئی ذریعہ نکل آتا ہے یا کوئی مددگار سامنے آ جاتا ہے۔ 3. آسانیوں کی غیر متوقع ترتیب۔ اللہ آزمائش کے وقت راستے کھولنا شروع کر دیتا ہے اور ایک کے بعد ایک آسانی تمہارے سامنے آنے لگتی ہے۔ یہ اللہ کی حکمت ہے کہ وہ آزمائش کو ختم کرنے سے پہلے تمہیں واضح نشانیاں دیتا ہے کہ تمہارے لیے بہتری کا وقت آ چکا ہے۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جان لو کہ کامیابی صبر کے ساتھ ہے، کشادگی پریشانی کے ساتھ ہے اور ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ جامعہ ترمذی۔ یہ حدیث ہمیں یہ یقین دلاتی ہے کہ جب تمہارے حالات بہتر ہونے لگیں تو یہ اللہ کی طرف سے تمہارے صبر کا صلہ ہے۔ حقیقی مثال، حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں۔ جب وہ قید میں تھے تو ایسا لگتا تھا کہ کوئی مدد نہیں آئے گی، لیکن اللہ نے ان کے لیے غیر متوقع طور پر حالات ایسے بنائے کہ وہ قید سے نکل کر مصر کے خزانے کے مالک بن گئے۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ آزمائش کے دوران ایسی غیر متوقع آسانیاں عطا کرتا ہے جو انسان کے گمان میں بھی نہ ہوں۔ جب تمہارے حالات میں غیر متوقع آسانی آنا شروع ہو جائے اور تمہارے دل کو یہ محسوس ہو کہ اللہ تمہیں مشکل سے نکال رہا ہے تو یہ آزمائش کے اختتام کی واضح علامت ہے۔ اللہ کا وعدہ کبھی ٹوٹتا نہیں اور ہر آزمائش کے بعد آسانی ضرور آتی ہے۔ یقین رکھو کہ اللہ تمہارے حالات کو سنوار رہا ہے اور جلد تمہاری آزمائش کا خاتمہ رحمتوں میں بدل جائے گا۔ 1. دل کا اللہ پر توکل اور سکون پانا۔ جب آزمائش کا اختتام قریب ہوتا ہے تو دل اللہ کے ذکر سے سکون پانے لگتا ہے، بے چینی ختم ہو جاتی ہے اور اللہ پر بھروسہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ یہ سکون اللہ کی طرف سے ایک واضح پیغام ہوتا ہے کہ تمہاری دعائیں قبول ہو رہی ہیں اور آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ 2. حالات میں غیر متوقع آسانی کا آنا۔ آزمائش ختم ہونے کی دوسری نشانی یہ ہے کہ تمہارے مسائل آہستہ آہستہ حل ہونے لگتے ہیں۔ غیر متوقع مواقع اور آسانیاں پیدا ہونے لگتی ہیں اور اللہ تمہیں ایسے راستے دکھاتا ہے جو تمہارے گمان میں بھی نہیں تھے۔ دعا۔ اے اللہ، ہمیں آزمائشوں میں صبر عطا فرما، ہمارے دلوں کو سکون اور اطمینان بخش دے۔ اے پروردگار، ہماری مشکلات کو آسانی میں بدل دے اور ہمیں ان نشانیوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما جو تیرے قریب لے جاتی ہیں۔ اے رحمان، ہمیں اپنے وعدوں پر یقین کامل عطا کر اور ہمارے حالات کو خیر اور رحمت میں بدل دے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیغام کو آگے پہنچائیں۔ یہ پیغام صرف آپ کے لیے نہیں ہے بلکہ ان سب کے لیے ہے جو آزمائشوں سے گزر رہے ہیں۔ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اللہ کی رحمت پر بھروسہ کریں اور اپنی آزمائشوں میں صبر اور امید رکھیں۔